नाज़रीन, दूसरों को बदअमनी और दहशत गर्दी का तोहफा देने वाली तालिबान रजीम अब खुद इसी आग की लपेट में आ गई है। तालिबान का इक़्तिदार ख़तरे में पड़ गया है। ख़बर यह है कि इक़्तिदार पर काबिज़ अफ़गान तालिबान रजीम के जुल्म से तंग अफ़गानों ने अब बंदूक उठा ली है। तालिबान इक़्तिदार के बाद पहली बार साबिक़ अफ़गान फ़ौजी जनरल ने मंजर आम पर आकर तालिबान रजीम को चैलेंज कर दिया है। अफ़गानिस्तान यूनाइटेड फ्रंट के सरबराह जनरल समी सादात ने कंधार से फ़ौजी कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया है और ये सिलसिला बढ़ता जा रहा है। अफ़गान तालिबान की तवज्जो अवामी फलाह के बजाय दहशत गर्दों की सरपरस्ती पर है, जिसका सबसे ज़्यादा खमियाजा पाकिस्तान नहीं भुगता है। DGISPR ने 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में दहशत गर्दी से जुड़े आदाद और शुमार कौम के सामने रखे, जिसके मुताबिक मुल्क में होने वाले 28 खुदकुश हमलों और दहशत गर्दी वाक़यात में अफ़गान बाशिंदे ही मुलव्वस पाए गए। पाकिस्तान में 5 साल के दौरान इंसदाद दहशत गर्दी के तहत बलूचिस्तान में 31,000 और खैबर पख्तूनख्वा में 7,177 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए, जिसमें अब तक 2,084 दहशत गर्दों को हलाक किया गया। इस जंग में 303 फौजी और 322 शहरी शहीद भी हुए। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है, दो टोक है कि अफ़गान तालिबान और जो भारतीय गठजोड़ है वो आलमी अमन के लिए ख़तरा है, जिसका एतराफ़ दुनिया करती भी रही है और अब फिर कर रही है। साबिक़ CIA एहलकार सारा एडम्स ये दावा करती हैं कि तालिबान ने अफ़गानिस्तान को दहशत गर्दी की सबसे बड़ी महफूज पनाहगाह बना दिया है, जहाँ पर अलकायदा है, दाइश खुरासान, TTP समेत 30 से ज़ायद दहशत गर्द गिरोह फ़ाल हैं। ये बयान हो अक़वाम मुत्तहिदा की मॉनिटरिंग रिपोर्ट हो या बैनुल अक़वामी थिंक टैंक्स और आलमी जरीदों का तज्ज़िया, सब एक ही नुक्ते पर मुत्तफ़िक़ हैं। अफ़गानिस्तान में सरगर्म गिरोह सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि वस्ती एशिया, रूस और चीन के अमन के लिए भी बराह रास्त ख़तरा बन चुके हैं। लेकिन अब कहानी नहीं। अफ़गान तालिबान जिन दहशत गर्दों को पनाह देते रहे, अब उन्हीं गिरोहों के दरमियान खूनी जंग और रस्साकशी शुरू हो चुकी है। अफ़गान रजीम की बुनियादें हिल रही हैं और इनका अपना इक़्तिदार अब शदीद ख़तरे में है। हद तो ये है कि एक तरफ तालिबान रहनुमा भारत के साथ पींगे बढ़ा रहे हैं, कहते हैं कि हमारा दोनों का DNA एक है, तो दूसरी तरफ तालिबान के अंदर ही एक बड़ा तबका भारत से जो क़ुरबतें हैं उस पर नाला हैं, यानी अंदरूनी बगावत का लावा पक रहा है। सवाल यह है कि क्या काबुल पर एक बार फिर किसी नई जत्थे की हुक्मरानी होने जा रही है, और अगर तख्त बदलेगा तो क्या इस बार इंतकाल इक़्तिदार पुरअमन होगा या पूरा ख़ित्ता एक नई भयानक जंग की लपेट में आ सकता है। इस सब को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ज़ाहिशा शिराज़ी साहब हमें ज्वाइन करें, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। ज़ाहिशा शिराज़ी साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर योर टाइम। बुनियादी तौर पे ये जो नया ग्रुप सर उठा रहा है या ये पुराने सिस्टम में से जो आवाज़ दोबारा आना शुरू हो गई है जनरल सादात की, अगर हम बात करें तो एग्जैक्टली ये अफ़गान तालिबान रजीम के लिए एग्जिस्टिंग सेटअप के लिए, या अगर हमारे यहाँ वाले हिसाब में बात करें तो सिस्टम के लिए कितना ख़तरनाक हो जाएगा, यानी उनके लिए अब सस्टेन करना कितना मुश्किल बना रहे हैं जनरल सादात? देखिए उबैद भाई, सबसे अहम इशू ये है कि जो जनरल समी सादात है वो एक ऑर्गेनाइज्ड फोर्स का कमांडर रहा है। इससे पहले जितने छोटे छोटे ग्रुप थे, जो जनरल यासीन ज़िया का था या जुमा खान फाते का था, कयूम मलंग का था या अहमद मसूद का था, वो छोटे छोटे आम ग्रुप्स थे जो कि मतलब प्रेशर ज़रूर डाल सकते थे, अटैक्स कर सकते थे, स्पोरेडिक अटैक कर सकते थे। लेकिन यहाँ जो समी सादात ने अनाउंसमेंट की है कि मैं जंग लॉन्च करूँगा कंदहार से, ये एक बहुत बड़ा सिंबॉलिक मैसेज है उस अफ़गान तालिबान रजीम के लिए जिसका बर्थ प्लेस कंधार रहा है। और अगर कंधार से वाकई अफ़गान तालिबान रजीम को उठा के बाहर फेंका जाता है मुल्ला हैबतुल्लाह और उनके जो ग्रुप है, तो ये एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल डिफीट भी होगी और एक बहुत बड़ा मैसेज भी होगा कि अमेरिका या दूसरे इत्तेहादी जो कि अफ़गान तालिबान को समझते थे कि वो जो है वो नाकाबिल शिकस्त है, तो ये एक सिंबॉलिक स्टार्ट यहाँ से होगा। दूसरा, अगर आप रियलिस्टिकली देखें तो उन्होंने एक और ऐलान ये किया है कि अंडर द यूनाइटेड फ्रंट है, तमाम ग्रुप्स उनके साथ मिल जाएं। तमाम जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी, सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग थे, वो इस बैनर पर दोबारा इकट्ठे हो जाए और हम लॉन्च करेंगे मूवमेंट अफगानिस्तान की रियासत को आज़ाद करने के लिए। और उनकी जंग का जो बड़ा दूसरा फैक्टर है वो सिर्फ अफगान तालिबान रजीम के खिलाफ नहीं है, बल्कि उन्होंने ऐलान किया है कि वो जंग लड़ेंगे तमाम दहशतगर्द ग्रुपों के खिलाफ, जिनमें TTP है, BLA है, दाइश है, बाकी जो IMU है, PTIM है। तो ये एक बड़ा मैसेज है और इसने एक काम किया है कि जितने खिते के ममालिक हैं, चाहे वो चीन है, रूस है, ताजिकिस्तान है, पाकिस्तान है, उन सबको ये एहसास हो गया है कि शायद ये एक सीरियस सोच है। तीसरी जो बड़ी अहम चीज़ है जनरल समी सादात के इस बयान में, जो कि उन्होंने कल बाकायदा किया, उसमें अफगान लोया जिरगा की रिवाइवल है। और अफगान लोया जिरगा एक रिप्रेजेंटेटिव इदारा है जनरल
سادات کے مطابق جو وہ کہہ رہے تھے کہ ظاہر شاہ کے زمانے سے جو افغانستان کے مستقبل کے، اس کی سیاست کے، اس کی تجارت کے، اس کی فورن پالیسی کے فیصلے کرتا ہے. اور میرے خیال میں افغان طالبان رجیم نے وہ تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں لے کے خود ایک میسج دے دیا ہے کہ وہ ایک ٹائرنٹ فورس ہے، وہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر ہے، وہ ایک انکلوسو گورنمنٹ نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک سیریس قسم کا میسج ہے، اور افغان طالبان رجیم اس وقت صحیح میں کہہ سکتا ہوں کہ انتہائی خوفزدہ ہے. اور میں جب بات کر رہے ہیں تو آئی سی کہ ان نیکسٹ 4-5 months زیادہ سے زیادہ آپ دیکھیں گے کہ افغانستان کے اندر ایک رجیم چینج ہوگا. اچھا، اس میں جب ہم جب رجیم چینج کی بات کرتے ہیں یا کسی بھی فورس کے سامنے آنے کی بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے افغان طالبان رجیم بہت سارے لوگوں کے لیے، آس پڑوس کے لوگوں کے لیے بیڈ ہے، ڈکلیئرڈ ہے نا. کسی زمانے میں چلیں گڈ ہوا کرتے تھے لیکن اب تو یہ بیڈ ہے. اب یہ جو نئی قوت آ رہی ہے یہ ظاہر ہے کسی نہ کسی کے لیے گڈ ہوگی، اور یہ گڈ پریویل کرنا چاہے گا یہاں پہ. اور کیوں کرنا چاہے گا، اس میں بہت سارے لوگوں کا انٹرسٹ بھی، آپ نے وہ بھی بتایا. تو کتنا کوئی ایکسٹرنل فیکٹر اس میں انوالو ہے، یعنی امریکی مفادات، چین کے معاملات، رشیا، پھر ظاہر ہے ہم بھی بار بار افغان حکومت کو یہ کہتے رہے ہیں. تو اس تناظر میں بھی یہ گڈ کو کتنا گڈ حاصل ہے دنیا کا؟ دیکھیں، اس گڈ میں ایک چیز بڑے واضح ہے. جو بات یا جو نیریٹو سمیع سادات لے کے چل رہا ہے میرے خیال میں وہ ہے تمام پڑوسی مملکوں کے ساتھ امن کے تعلقات، تجارت کے تعلقات، میوچل انٹریکشن، انٹرنیشنل جو نارمز ہیں ان کو ایکسیپٹ کرنا. دوسرا جو بات وہ کر رہے ہیں وہ ہے تمام جو جتنے افغان ایتھنک گروپس ہیں، ازبیک، تاجک، ہزارہ، یہ تمام کے تمام اس کا حصہ ہوں گے. اور لویا جرگہ کی ریوائول خود ایک میسج ہے کہ وہ افغانستان کی یونٹی کی طرف جا رہا ہے. دوسری بات، اس نے ایک بات بڑی کلیئر کی ہے، میں بھی اس کے پیچھے کون ہے کون نہیں ہے، کیا سپورٹ ہے. انہوں نے ایک بات ریجیکٹ کر دی کہ ہمیں فورن فورسز نہیں چاہیے، نہ ہمیں امریکہ چاہیے، نہ رشیا چاہیے، نہ چائنا چاہیے. ہمیں آپ کی مورل سپورٹ چاہیے، ہمیں ڈپلومیٹک سپورٹ چاہیے، ہمیں آپ کی جو ہے وہ ایک لحاظ سے افغانستان کے ریوائول کی سپورٹ چاہیے، اور افغانستان میں ایک انکلوسو گورنمنٹ کے لیے چاہیے. تو یہ ڈیمانڈ میرے خیال میں لیجیٹیمیٹ ہے. دوسرا دیکھیں، اب افغان طالبان کی جانب سے آپ نے دیکھا الزامات لگنے شروع ہوئے کہ یہ پاکستان سپورٹ کر رہا ہے سمیع سادات کو، پاکستان سپورٹ کر رہا ہے احمد مسعود کو. پاکستان نے ایک بات بالکل ایز اے پالیسی لیول واضح کی ہے کہ انٹرفیئرنس پاکستان کی اس معاملے میں کوئی نہیں رہے گی، اور ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ آپ دہشت گردی کو ختم کریں. افغان طالبان دہشت گردی کو ایز اے اسٹیٹ پالیسی پروموٹ کر رہے ہیں. اگر سمیع سادات وہ اپوز کر رہا ہے اور وہ دہشت گرد گروپوں کے خلاف کارروائی کر رہا ہے، اور جیسے نظر آ رہا ہے آپ نے دیکھا بامیان میں جو سو کارڈ PLA کمانڈر آج کل سوشل میڈیا میں بڑی وائرل ہے، شہناز بلوچ اور ان کے ساتھ ایک اور خاتون، ان کے اوپر ایک حملہ ہوا جس میں وہ زخمی ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں جو افغان ڈپٹی ڈیفنس منسٹر ہے اس پہ حملہ ہوا بدخشان کے اندر، جس میں عمر میڈیا کے جو ہیڈ ہے TTP کا وہ زخمی ہوا. کے انر لیول کے اوپر ناردرن افغانستان کے اندر اب افغان طالبان یا ان کے لوگوں کی اب کو ضرورت نہیں ہے. آخری عبید جو بڑی خطرناک چیز تھی وہ ہے لوگوں کا اٹھنا، اور یہ اس رجیم کے لیے اس لیے خطرناک ہے کہ تخار میں دیکھیں، بامیان میں دیکھیں، کپیسا میں دیکھیں، اور ناردرن افغانستان کے ہرات میں دیکھیں، لوگ اٹھ کھڑے ہونے شروع ہوئے. کل آپ دیکھیں بدخشان میں خاتون کی جامع تلاشی کے دوران 7 لوگ ہلاک ہوئے، اور لوگوں نے یہی پروٹیسٹ کیا کہ بھائی ایک غیر محرم مرد کس طریقے سے خاتون کی تلاشی لے سکتا ہے. دوسرا آپ دیکھیں تخار میں آپ TTP کے دہشت گردوں کو، آپ جو جماعت الاحرار کے دہشت گردوں کو لا کر زمینیں دینے کی کوشش کر رہے تھے، وہاں پہ خواتین اٹھ کھڑی ہوئی. تو دیکھیں جو آخری چیز ہے وہ یہ ظاہر ہے کیونکہ کچھ وعدے تھے ان پر عمل ہوا نہیں، لوگ اس کے انتظار میں وقت گزارتے چلے گئے اور پھر وقت گزرتا چلا گیا، لیکن وہ وعدے پورے نہیں ہوئے. دنیا بھی اس انتظار میں تھی. لیکن خیر چلیں دیکھتے ہیں کہ یہاں رجیم چینج کی جو کوشش ہے انٹرنل اتنی کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. بہت شکریہ شرائع صاحب، تھینک یو فار جوائننگ اس. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.